खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का 9 मई वाकयात की जुडिशल इंक्वायरी के लिए पेशावर हाई कोर्ट से रुजू। हुकूमत की जानिब से चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट इश्तियाक इब्राहिम को खत लिख दिया गया। जलाओ घेराव वाकयात की शफाफ इंक्वायरी की इस्तदा। सूबाई वज़ीर कानून आफ्ताब आलम का कहना है कि खत में जुडिशल कमीशन के क़याम की इस्तदा की गई है। कमीशन के सरबराह पेशावर हाई कोर्ट के जज होंगे। चंद दिन कबल काबीना इजलास में जुडिशल इंक्वायरी की मंजूरी दी गई थी। रावलपिंडी में जमात इस्लामी का धरना तीसरे रोज भी जारी। लियाकत बाग में हुकूमती वफ्द की जमात इस्लामी को मुज़ाकरात की दावत। पहले कारकुनों को रिहा करो, फिर मुज़ाकरात होंगे। अमीर जमात इस्लामी ने मुज़ाकरात को कारकुनों की रिहाई से मशरूत कर दिया। वफाकी वज़ीर अता तारड़ ने कारकुनों की रिहाई की यकीन दहानी करा दी। जमात इस्लामी का मुज़ाकराती वफ्द में तब्दीली का मुतालबा भी तस्लीम। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी कमेटी में शामिल। मुज़ाकरात का दूसरा दौर आज होगा। पुरअमन सियासी जद्दोजहद के अलावा कोई रास्ता नहीं। गरीबों के पास जमात इस्लामी का साथ देने के सिवा कोई चारा नहीं है। महंगाई और बिजली के जालिमाना बिल से जान छुड़वाने के लिए एहतजाज का हिस्सा बने। बिजली के बिल सिर्फ जमात इस्लामी का नहीं, पूरे मुल्क का मसला है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का धरने के शुरा से खिताब। कहा, मरी रोड पर हमारा धरना तारीखी जलसे में तब्दील होगा। बता दूंगा हुकूमत क्या चाहती है। हुकूमत की गैर संजीदगी के बायस डी चौक ही नहीं, पार्लियामेंट के दरवाजे पर भी बैठेंगे। हुकूमत खाम ख्याली में न रहे। आवाम का हक लिए बगैर धरना खत्म नहीं होगा। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश। मौसम खुशगवार हो गया। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, जेहलम, गोजर खान, पिंड दादन खान समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी बादल जमकर बरसे। बहिरा अरब से मानसून हवाएं मुल्क के बालाई हिस्सों में दाखिल। मुल्क भर में 31 जुलाई तक गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान है। 29 और 30 जुलाई को कराची समेत सिंध के दीगर शहरों में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के। नून लीग और पीपल्स पार्टी के IPPs मुआहदे मुल्क को दीमक की तरह चाट रहे हैं। मैंडेट चोर हुक्मरानों के पास तवानाई रिफॉर्म्स लाने के लिए कोई प्लान नहीं है। 90 की दहाई में हुए IPPs मुआहदे मनसूख किए जाएं। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ कहते हैं, IPPs मुल्क की मुआशी तबाही की अलामत बन चुके। अशराफिया IPPs के जरिए मुल्क की दौलत लूट रही है। दौलत मुश्तरका की सेक्रेटरी जनरल पेट्रिशिया स्कॉटलैंड पाकिस्तान पहुंच गईं। यूरोप के लिए एडिशनल सेक्रेटरी खारजा शफकत अली खान ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तकबाल किया। पेट्रिशिया स्कॉटलैंड हुकूमत की दावत पर पाकिस्तान का पहला सरकारी दौरा कर रहे हैं। ब्राजीलियन नेवल चीफ ऑफ स्टाफ का दौरा पाकिस्तान। सरबराह पाक बहरिया से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और दो तरफा बहरी ताउन के फरोग पर तबादला ख्याल। ब्राजीलियन नेवल चीफ ऑफ स्टाफ का कहना था कि बहरी अफसरान के बाहमी तबादलों के जरिए दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में मजीद बेहतरी ला सकते हैं। दो तरफा कम्युनिकेशन के जरिए बहरी सनद के दिफा को भी बेहतर बनाया जा सकता है। MQM पाकिस्तान का आज यूथ कन्वेंशन करने का ऐलान। मुस्तफा कमाल का कहना है कि सियासी रिवायात से हटकर यूथ कन्वेंशन कर रहे हैं। स्याह अंधेरी रात का सूरज तुलू होने वाला है। हम नौजवानों को मुआशरे का कारआमद शहरी बनाना चाहते हैं। मुल्क भर में महंगाई का जिन बेकाबू। सब्जियां और फल शहरियों की पहुंच से दूर होने लगे। अवामी रिलीफ के लिए लगाए सस्ते बाजार भी इंतहाई महंगे। सरकारी रेट लिस्टें भी नजरअंदाज। कोयटा में लीमू 600, मटर 400 और भिंडी 350 रुपए किलो में दस्तयाब। लाहौर में चिकन का गोश्त 590 रुपए किलो तक जा पहुंचा। इस्लामाबाद के बाजारों में खरीदारी के लिए आने वाले शहरी भी मायूसी का शिकार। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में आज सुबह से 24 घंटे के लिए गैस बंद है।
ترجمان سوئی صدرن کے مطابق گیس پریشر بہتر کرنے کے لیے 24 انچ قطر 31 کلومیٹر طویل ٹرانسمیشن پائپ لائن کو سسٹم سے جوڑا جائے گا۔ متاثرہ علاقوں کے صارفین گیس بندش سے ذہنی اذیت کا شکار۔ خبردار ہوشیار، ٹریفک قوانین کی انفورسمنٹ کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس سسٹم فعال۔ لاہور میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سسٹم کے ذریعے ای چالاننگ کا آغاز۔ ٹریفک سگنل، لین لائن، سیٹ بیلٹ، ہیلمٹ نہ پہننے والوں کا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے چالان جاری۔ سیکیورٹی فورسز کا ضلع ٹانک میں خفیہ اطلاعات پر آپریشن۔ فائرنگ کے تبادلے میں 4 خارجی دہشت گرد جہنم واصل۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز کا دہشت گردوں سے شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ ہلاک دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد۔ وزیر داخلہ کا دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ محسن نقوی نے کہا کہ ملک کی بقا کی جنگ میں قوم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے۔ اسلام آباد کے سیکٹر I-10-3 میں ڈکیتی، ڈاکو 48 لاکھ روپے لوٹ کر فرار۔ گھات لگائے 4 ڈاکوؤں کی جانب سے واردات کی گئی۔ واقعے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی۔ جھنگ میں انسانیت سوز واقعہ، تھانہ کوٹ شاکر کے علاقے میں با اثر وڈیروں نے نوجوان کے بال مونڈ دیے، گدے پر بٹھا کر پورے علاقے میں گھماتے رہے۔ واقعے کی فوٹیج نیوز کو موصول، پولیس نے مرکزی ملزم کو گرفتار کر لیا۔ سندھ کا زرخیز ضلع خیرپور دنیا میں کھجور پیدا کرنے والا چوتھا بڑا شہر۔ خیرپور میں کھجور کی فصل پک کر تیار ہو گئی۔ کھجور کو مختلف مراحل سے گزار کر تیار کیا جاتا ہے۔ خیرپور میں کئی اقسام کی کھجوریں پیدا ہوتی ہیں۔ اصیل، کربلائی، نقل پور قابل ذکر ہیں۔ ملتان میں 2 روزہ مینگو فیسٹیول شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گیا۔ انور اٹول، طوطا پری، دوسہری، چونسا، اچاری، فجری اور سندھڑی سمیت 150 سے زائد اقسام کے خوش ذائقہ آموں نے شہریوں کے دل جیت لیے۔ نواز شریف زرعی یونیورسٹی کے زیر اہتمام منعقدہ فیسٹیول میں شہریوں کی بھرپور شرکت۔ خیبر پختونخوا کی مختلف جامعات کے طلبہ کا پشاور میں پاک فوج کے ساتھ ایک دن۔ طلبہ نے پاک فوج کے زیر استعمال ہتھیاروں سمیت آرمی ایویشن کے زیر استعمال جہازوں کا بھی مشاہدہ کیا۔ طلبہ اور طالبات نے وطن عزیز کے دفاع میں پاک فوج کی مثالی قربانیوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ پیرس اولمپکس شوٹنگ مقابلوں میں پاکستانی شوٹرز کی مایوس کن کارکردگی۔ گلفام جوزف اور کشمالہ طلعت 10 میٹر ایئر پسٹل مقابلوں کے فائنل راؤنڈ میں جگہ نہ بنا سکے۔ کشمالہ اور گلفام کل مکس ٹیم کے ایونٹ میں بھی شریک ہوں گے۔ کشمالہ طلعت خواتین کی 25 میٹر پسٹل مقابلوں میں بھی شرکت کریں گی۔ دنیا بھر میں آج ہیپاٹائٹس کا دن منایا جا رہا ہے۔ سرگودا کی 40 لاکھ آبادی میں سے 1,50,000 سے زائد لوگ ہیپاٹائٹس کے مرض میں مبتلا۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کا ہیپاٹائٹس کے مرض کا مقابلہ کرنے کے لیے عوامی شعور بیدار کرنے کی ضرورت پر زور۔ یزید تخت پہ بیٹھا اور پاکستان کی تاریخ میں اپنی نوعیت کی منفرد اور سب سے بڑی ٹرانسمیشن انا من الحسین سیمی فائنل مرحلے میں داخل ہو گئی۔ آج آخری سیمی فائنل میں چھوٹی عمر کی بڑی آواز محمد امیر علی اور اون حیدر عابدی اپنی حاضری پیش کریں گے۔ ٹرانسمیشن کے ذریعے منقبت، سلام، مرثیہ اور نوحہ پڑھنے والوں کی تربیتی نشستوں کا سلسلہ بھی جاری۔ دیکھتے رہیے پروگرام روزانہ دوپہر 1:03 پر صرف نیوز پر۔